बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट गफूर। आप मुझे अपने चैनल गफूर नाव पे देख सकते हो। नाजरीन, आज हम बलूचिस्तान के मुख्तलिफ जो हमले हुए थे पूरा तफसील और डिटेल के साथ मैं आज आपके सामने इसको डिस्कस करता हूँ पूरे तफसील के साथ। नाजरीन, बलूचिस्तान की दारुल हुकूमत क्वेटा समेत मुतादिद शहरों में हफ्ते के रोज होने वाले दहशतगर्दाना हमलों के बाद सूबे में ताहाल हालात कशीदा है। सूबे में अवामी इज्तिमात पर पाबंदी बरकरार है, जबकि क्वेटा में शहरियों को इंटरनेट तक रसाई में दुश्वारी का सामना है। वज़ीर आला मीर सरफराज बुगटी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि बलूचिस्तान में गुज़िश्ता 40 घंटों के दौरान किए गए ऑपरेशन में 145 दहशतगर्द हिलाक हुए हैं, जिनकी लाशें भी उनके पास मौजूद है। उनका मजीद कहना था कि बलूचिस्तान में होने वाले हमलों में मजमूई तौर पर 31 शहरी और 17 सिक्योरिटी एहलकार भी शहीद हुए हैं। नाजरीन, क्वेटा में हफ्ते की सुबह 6 बजे के बाद हमलों का आगाज सरियाब के इलाके से हुआ और सुबह 8 बजे तक इन हमलों का दायरा कार क्वेटा के रेड जोन के करीब एदी चौक तक फैल किया। इन हमलों में इमलाक के हवाले से 20 सबसे ज्यादा नुकसान क्वेटा में हुआ है। ताहम सरकारी तनसीबात को पहुंचने वाले नुकसान सरियाब के इलाके में ज्यादा थे, जहां 3 पुलिस स्टेशनों और 5 बैंकों को निशाना बनाया गया दहशतगर्दों की जानिब से। हजारगंजी और उसके गिरदनवाह में 5 बैंकों पर हमले करके इनको नुकसान पहुंचाया गया था। सरियाब के इलाके में जिन पुलिस स्टेशनों पर हमले किए गए थे उनमें न्यू सरियाब, शहीद खालकाबाद और शालकोट पुलिस स्टेशन शामिल थे। शहीद खालकाबाद पुलिस स्टेशन को हमले के बाद नजरातिश भी किया गया, जबकि न्यू सरियाब पुलिस स्टेशन को हमलों में बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा। ताहम शालकोट पुलिस स्टेशन पर मजामत के बायस हमलावर दहशतगर्द थाने में दाखिल नहीं हो सके। न्यू सरियाब पुलिस स्टेशन के हर कमरे को दहशतगर्दों की जानिब से नजरानदिश करने के अलावा थाने की रिकॉर्ड को भी जलाया गया। नाजरीन, थाने के मुख्तलिफ मकामात पर गोलियों के निशाना थे, जबकि इसके अंदर 4-5 गाड़ियों को जलाया गया था दहशतगर्दों की जानिब से। हमले के बाद लोग थाने के सोलर प्लेट्स भी उठाकर अपने साथ लेकर गए थे। न्यू सरियाब थाने के मुकाबले में शहीद खालिकाबाद पुलिस स्टेशन में नुकसान ज्यादा थे। थाने को नुकसान पहुंचाने के अलावा इसके अंदर और बाहर कड़ी 2 दर्जन से ज्यादा गाड़ियों को भी नजरानदिश किया गया था। इन थानों को नुकसान पहुंचाने के लिए बाज दीगर मुकामात पर भी जली हुई गाड़ियां नजर आ रही थी। नाजरीन, क्वेटा के अलावा मस्तोंग, कलात, नुस्की और बाज दीगर शहरों में भी पुलिस के थानों और बैंकों को नुकसान पहुंचाया गया। हफ्ते के हमलों के बाद क्वेटा के रेड जोन की तमाम रास्तों पर ट्रक खड़े करके उनको मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया था, जबकि इन पर सिक्योरिटी भी बढ़ा दी गई थी। हफ्ते की दोपहर 1 बजे तक क्वेटा की रेड जोन के करीब और इसके नजदीक जो इलाके हैं उसमें फायरिंग की आवाजें सुनाई देती रही, जबकि इस दौरान मुख्तलिफ इलाकों में मुतादिद धमाकों की आवाजें भी सुनाई गई। ख्याल रहे नाजरीन की गुज़िश्ता रोज एक बारूद से बड़ी गाड़ी को रेड जोन के करीब एदी चौक पर उड़ा दिया गया था, जिससे क्वेटा के सिविल सेक्रेटरीट, उसके नजदीकी घरों, दफातर, इमदाद चौक से सलीम कम्प्लेक्स के इलाके तक दुकानों और घरों और दफातर के शीशे भी टूट गए थे। एदी चौक के साथ ही सिविल सेक्रेटरीट और अफगान कौंसलेट वाक़े है। इस मुकाम पर होने वाले धमाके की वजह से इस चौक पर नस्ब अब्दुल सत्तार एदी के मुजस्सिमों को भी नुकसान पहुंचा है। ताहम सरियाब समेत क्वेटा शहर के दीगर इलाकों में कारोबार जिंदगी मामूल के मुताबिक जारी रहा और जिन इलाकों में हफ्ते के रोज दुकानें बंद रही वहां इतवार को दुकानें खुली थी। क्वेटा शहर में बैक वक्त एक बड़े इलाके में हमले और मुसल्लह अफराद और दहशतगर्दों की मौजूदगी का यह वाकया अपनी नौयत का पहला वाकया था। नाजरीन, इन हमलों की वजह से 9 बजे के करीब क्वेटा में मोबाइल फोन इंटरनेट की सर्विस मुअत्तल कर दी गई, जबकि दीगर शहरों के दरमियान क्वेटा और क्वेटा से ट्रेन सर्विस भी मुअत्तल रही। हमलों से मुतासरा इलाकों में लोग अपने घरों में महसूर रहे, जबकि क्वेटा शहर में बाहर से आने वाले अफराद को दाखिली रास्तों पर रोका गया, जिससे लोगों को शदीद परेशानी और मुश्किलात का सामना करना पड़ा। नाज़रीन, मस्तूंग बलूचिस्तान में जिला क्वेटा से मुत्तसिल जिला है और यह दारुल हुकूमत क्वेटा से जुनूबी मगरिब में तकरीबन 50 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। मस्तूंग शहर में
صبح 6 بجے مسلح افراد کی ایک بڑی تعداد نے مختلف مقامات پر حملہ کیا جو دوپہر تک جاری رہی. حملہ آوروں نے مستونگ جیل پر بھی حملہ کیا اور اس حملے کے نتیجے میں جیل سے 27 قیدی فرار ہو گئے. کلات شہر میں حملوں کا سلسلہ صبح 5 بجے قریب شروع ہوا. اندازاً 2 گھنٹے تک دھماکوں کے علاوہ شدید فائرنگ آوازیں آتی رہی جس کی وجہ سے لوگوں میں خوف و ہراس پھیلا گیا. ناظرین، کلات کوئٹہ سے جنوبی مغرب میں اندازاً 150 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے. ہفتے کی صبح دہشت گردوں کی ایک بڑی تعداد نے خاران شہر کے مختلف علاقوں میں حملے کیے. حملہ آوروں کی جانب سے بینکوں کے علاوہ مختلف مقامات پر سرکاری املاک کو بھی نقصان پہنچایا گیا. بلوچستان کے ساحلی شہر گوادر میں بھی مسلح افراد نے مختلف مقامات پر حملے کیے. گوادر میں 3 مقامات کو نشانہ بنایا گیا جن میں نگوری واٹ، لیبر کیمپ اور پرانے کیسکو کے دفتر میں سورک دل کے علاقے میں شامل تھے. گوادر شہر میں ناظرین ان مقامات پر حملوں کے علاوہ ضلع گوادر کی شہر پسنی میں بھی سرکاری حکام نے وفاقی سیکورٹی فورسز کے ایک کیمپ پر حملے کی تصدیق کی ہے. ضلع گوادر سے متصل ضلع کیچ کے ہیڈ کوارٹر تربت میں بھی 2 مقامات پر حملے ہوئے. اب ان بڑے حملوں کے بعد ناظرین راستوں کی بندش بلوچستان میں ایک بہت بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. جب اس قسم کی صورتحال پیدا ہوتی ہے پنجاب سے بلوچستان جانے والی تمام ٹریفک کو روک دیا گیا. فی الحال مسافر ڈی جے خان کے راستے بلوچستان نہیں جا سکتے. بین صوبائی سرحدی مقامات جو ہے تونسا مسخیل روٹ پر ہر قسم کی ٹریفک کے لیے شاہراہ فی الحال معطل ہے. کسی بھی گاڑی کو پنجاب سے بلوچستان جانے کی اجازت نہیں ہے. کوئٹہ، گوادر، پنجگور سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں دہشت گرد حملے ہوئے تھے. 12 شہروں میں یہ حملے ہوئے تھے. 12 شہروں میں تقریباً 14 بڑے حملے ہوئے تھے. سب ملا کر چھوٹے بڑے حملے ملا کر 52 حملے بن جاتے ہیں. ناظرین کہیں چھوٹے حملے کیے گئے تھے، کہیں پر بڑے بڑے حملے کیے گئے تھے. جو قابل ذکر حملے تھے ان کے تعداد 14 بتائی گئی ہے. ناظرین اس حملوں میں 92 دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں. BLA کو جو حملہ آور ہے ان کو اس حملوں میں مارے گئے جو ایک حالیہ رپورٹ ہے. ناظرین SPR نے باقاعدہ یہ اعداد شمار جاری کیے اور ان میں 3 خودکش بمبار بھی شامل ہے، یعنی 3 خودکش حملہ بھی ہوئے اس ایک دن کے اندر. اور یہ بھی بتایا گیا ناظرین کہ 18 جو عام شہری ہے یہ جو شہید ہوئے اس میں سے 15 ہمارے سیکورٹی فورسز کے اہلکار ہیں وہ بھی اس حملوں میں شہید ہوئے ہیں اس ساری کارروائی میں. ناظرین یہ بتایا گیا ہے سیکورٹی فورسز کی جانب سے کہ آپریشن اب مکمل ہو چکا ہے. بہت ساری جگہوں پر کنٹرول واپس دوبارہ سیکورٹی فورسز نے لے گیا ہے. بہت ساری جگہوں پر صرف حملہ کیا گیا تھا، کنٹرول حملہ آوروں کی طرف سے نہیں لیا گیا تھا. اور یہ بھی بتایا گیا کہ منصوبہ سازوں سہولتکاروں کو ہر صورت انصاف کے کٹہرے میں لا کر کڑا کیا جائے گا اور دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک یہ کارروائیاں جاری رہیں گی. ناظرین کل کا دن بہت بھاری گزرا ریاست پاکستان کے اوپر، پاکستانی قوم کے اوپر، بلوچ عوام کے اوپر، بلوچستان کے اوپر. اور ہم نے دیکھا کہ انٹرنیشنل میڈیا میں اس چیز کو بڑا ہائی لائٹ بھی کیا گیا. ظاہر ہے ناظرین کہ ایک بڑا واقعہ تھا، ایک بڑا حملہ تھا، ایک منظم سازش تھی. اور یہ ظاہر ہے کہ بغیر کسی منصوبہ بندی کے اس قسم کے حملے نہیں کیے جا سکتے. دنیا میں اس قسم کے حملوں کی مثال بہت کم ملتی ہے کہ ایک وقت ایک صوبے کے اندر 12 شہروں میں 14 مقامات کو نشانہ بنایا جائے اور اس میں ناظرین مختلف شہروں کے اندر چھوٹے بڑے حملے کیے جائے. آپریشن کلین اپ جاری تھا. سیکورٹی فورسز کی جانب سے گن شپ ہیلی کاپٹرز کا استعمال، ڈرون ٹیکنالوجی کا استعمال اور اس سارے صورتحال میں یہ ساری چیزیں ہوتی رہی بلوچستان میں. ناظرین اب جو بشیر زیب جو BLA کے سربراہ ہیں ان کے حوالے سے بڑی باتیں آ رہی ہیں. کچھ اطلاعات یہ تھی کہ جی اس کو مارا گیا ہے، کچھ اطلاعات یہ تھی کہ اس کو زندہ گرفتار کر لیا گیا ہے. بہرحال سوشل میڈیا کی خبریں ہوتی ہے، کوئی مصدقہ خبر اس حوالے سے ابھی تک بشیر زیب کے حوالے سے سامنے نہیں آئی. لیکن اس بات پر اب اتفاق سامنے آ رہا ہے کہ بشیر زیب کی جو ویڈیو سامنے آئی تھی موٹر سائیکل پر سوار ہو کر یہ جو پھر رہا ہے اپنے ساتھی مسلح افراد کے ہمراہ، یہ بتایا گیا کہ یہ سیستان بلوچستان کی ویڈیو ہے، یہ پاکستان کی صوبہ بلوچستان کی ویڈیو نہیں ہے. اور یہ پہلے بنائی گئی ہے. اس ویڈیو کو اس دن ریلیز کرنا جس دن یہ دہشت گردانہ حملے کیے گئے تھے. تو ظاہر ہے کہ یہ ایک پلان تھی BLA کی. اور اس قسم کی تنظیمیں جب بھی دہشت گردانہ کارروائی کرتی ہیں تو پھر وہ مختلف پہلوؤں سے منصوبہ بندی کرتی ہے. کتنے لوگ ان حملوں میں استعمال ہوں گے، کتنے گروپس استعمال ہوں گے، کہاں پر کتنے افراد پر مشتمل گروپ جو ہے یہ حملہ کرے گا. کہیں پر 5 حملہ آور جائیں گے، کہیں پر 15 حملہ آور جائیں گے، کہیں پر
50 हमलावर जाएंगे। और बलूचिस्तान के अंदर तो ऐसा भी हुआ नाजरीन कि 100 से भी ज्यादा जो दहशतगर्द है उन्होंने बैक हमला किया। तो ये पूरी एक प्लानिंग होती है और फिर इसको सोशल मीडिया के जरिए फैलाना कैसा है, इस दहशत को पूरी दुनिया में कैसा फैलाना है और प्रोपेगेंडा कैसे करना है, इस किस्म का हमला जब होता है नाज़रीन तो दहशतगर्द तंजीमों की कोशिश भी होती है कि अपना मुराल भी बता सके, अपनी सलाहियत भी बता सके और ये भी बता सके कि हम जहां चाहे हमला कर सकते। तो ये नाजरीन एक ऐसी सूरत हाल उन्होंने पैदा की है। लेकिन जिस तरह से बच्चों को, खवातीन को जो निशाना बनाया गया है, बेगुनाह बलोच मजदूरों को जो निशाना बनाया गया है, तो इससे इनका जो बयानिया है ये खासा मुतासिर भी होता है। और जिस तरह से खवातीन का इस्तेहसाल होता है, खवातीन को ब्लैकमेलिंग का निशाना बनाया जाता है, इनको खुदकश बम्बार बनने पर आमादा किया जाता है। और मुतअद्दिद ऐसे वाक़यात हमने देखे कि बाकायदा खवातीन को खुदकश हमलावर करने की ट्रेनिंग दी गई, असलहा चलाने की ट्रेनिंग दी गई। बाद में ही सारे हक़ाइक़ जब सामने आए तो बाकायदा इन खवातीन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो सामने आए और उन्होंने कहा कि जी इनको इस तरह मजबूर किया गया था या इनको इस तरह से ब्लैकमेल किया गया था। तो ये जो सूरत हाल है बलूचिस्तान की नाज़रीन इंतहाई तशवीशनाक है। तो ये था आज की हमारी टॉपिक। कल नेक्स्ट टॉपिक तक मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।